وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا۔ ہر قسم کی حمد و ثنا، تعریفات، تمجیدات، تسبیحات، تحلیلات، اس کی ذرا آواز کھول دیں۔ اللہ وحدہ لا شریک کے لیے درود و سلام ہو امام الانبیاء، امام اعظم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر۔ سامعین محترم، اسلام کا یہ معیار ہے کہ ہر شخص کو اس کا حق دیا جائے، خواہ وہ عزیز و اقارب میں سے ہی کیوں نہ ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بذات خود ہمیشہ آپ نے اللہ رب العالمین کے حکم کے مطابق فیصلہ فرمایا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ کرتے ہوئے کسی قرابت کو یا کسی مقام کو انصاف کے راستے میں رکاوٹ نہیں بننے دیا۔ آپ نے جب بھی فیصلہ فرمایا اللہ رب العالمین کے حکم کے مطابق اور کتاب اللہ کے حکم کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلے فرمائے ہیں۔ اس بات کو اور اس حقیقت کو سمجھنے کے لیے آپ چھوٹی سی ایک مثال سمجھیں۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں یہ بات درج ہے کہ مدینہ کی سرزمین پر دو عورتوں کا آپس میں جھگڑا ہو گیا، اور جن عورتوں کا آپس میں جھگڑا ہوا وہ دونوں ہی مسلمان تھے۔ اب اس جھگڑے کے دوران، اس لڑائی کے دوران ایک عورت کے دانت ٹوٹ گئے۔ جب دانت ٹوٹے، وہ دانت ٹوٹنے والی عورت اور اس مقدمہ لے کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت میں حاضر ہو گئے، ساری بات سنا دی، اور ساتھ یہ بھی فرمایا کہ جس عورت نے اس کے دانت توڑے ہیں وہ کوئی معمولی عورت نہیں ہے، وہ سیدنا انس بن نضر رضی اللہ تعالی عنہ کی بہن ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا انس بن نضر رضی اللہ تعالی عنہ کو بلا لیا اور فرمایا کہ آپ کی بہن نے جھگڑے کے دوران اس عورت کے دانت توڑ دیے، آپ جائیں اس عورت اور اس کے قوم والوں سے آپ معافی مانگیں یا دیت دیں، جس چیز پہ یہ راضی ہوتے ہیں آپ انہیں راضی کریں۔ سیدنا انس بن نضر رضی اللہ تعالی عنہ چند افراد اپنی قوم کے جو معزز تھے انہیں لے کے ان کے پاس گئے، معذرت کرنا چاہ، دیت کا بھی حوالہ دیا کہ دیت دینے کے لیے بھی تیار ہیں اور معافی مانگنے بھی آئے ہیں، آپ ہمیں معاف کر دیں، جھگڑا ہو گیا ہے، دانت ٹوٹ گئے ہیں، معافی چاہتے ہیں۔
जिस औरत के दांत टूटे उसकी कौम वाले फ़अबऊ, कोई एक शख्स भी राजी नहीं है माफ़ करने पे और दियत लेने पे, सब ने इनकार कर दिया कि हम ना माफ़ी की कोई शक्ल है और ना हम दियत ले रहे हैं। अनस बिन नज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वापस आ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फल अम्रु बिल क़िसास, ऐ अनस बिन नज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तैयार हो जाएं क़िसास के लिए। जैसे आपकी बहन ने दांत तोड़े हैं वैसे उनके दांत तोड़े जाएंगे। फल अम्रु बिल क़िसास, यहाँ से गुफ्तगू शुरू होगी। बड़ी अहम बात है, यहाँ से शुरू होगी और आखिर तक एक ही इस हदीस की वजाहत करते हुए अगर एक बात मिस होगी तो समझ नहीं आएगी बात। फरमाया कि फल अम्रु बिल क़िसास, क़िसास होगा। सैयदना अनस बिन नज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब ये जुमले सुने, सुनने के बाद कहते हैं तुक्सरु सनियतु, क्या मेरी बहन के दांत तोड़े जाएंगे? इनकी बहन का नाम था रबिया बिनते नज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। ये जुमला कहने के बाद आगे कहते हैं ला वल्लज़ी बअसका बिल हक़्क़ि तुक्सरु सनियतुहा, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी बहन के दांत नहीं तोड़े जाएंगे, मुझे उम्मीद है और कसम है उस ज़ात की जिस ज़ात ने आपको हक के साथ भेजा है, मेरी बहन के दांत नहीं तोड़े जाएंगे। जज्बात में आके ये जुमले कह दिए। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जुमले सुने, सही बुखारी और सही मुस्लिम की हदीस है, जब आपने ये जुमले सुने सैयदना अनस बिन नज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ये उम्मीद अल्लाह रब्बुल आलमीन पर कि मेरी बहन के दांत नहीं तोड़े जाएंगे, मुझे उम्मीद है। आपने फरमाया कि ऐ अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, किताबुल्लाहिल क़िसास, अल्लाह ताला की किताब में हुक्म है क़िसास का, आप क्या कह रहे हैं? किताबुल्लाहिल क़िसास, किताबुल्लाह में हुक्म है क़िसास का, आप कहते हैं मेरी बहन के दांत नहीं तोड़े जाएंगे। सैयदना अनस बिन नज़र रज़ी अल्लाह तआला ने जब किताबुल्लाह का नाम सुना सकता तारी हो गया, खामोश हो गए, आगे अल्फाज नहीं आ रहे, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन का हुक्म है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी राय और अपने इरादे और अपनी ख्वाहिश की बात नहीं कर रहे। कुल इन्नमा अत्तबिउ मा यूहा इलैहि, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अल्लाह ताला की वही के मुत्तबे और इत्तबा करने वाले। वक्त के नबी को भी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अल्लाह ताला ने जो हदूद और कानून नाफिज किए गए, इन कानूनों में एक नुक्ते को लगाना या हटा देना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी इजाजत नहीं है। जो अल्लाह हुक्म देगा वही आप करेंगे। फरमाया कि किताबुल्लाहिल क़िसास, इस बात को आपने याद रखना है, किताबुल्लाहिल क़िसास, किताबुल्लाह का हुक्म है क़िसास। सैयदना अनस बिन नज़र रज़ी अल्लाह तआला पे सख्ता तारी हो गया। फरीक ने, दूसरे लोगों ने जिनके दांत टूटे थे, उस औरत के कौम के लोगों ने देखा अनस बिन नज़र के लिए कोई तरमीम नहीं है, अब इनकी बहन के दांत तोड़े जाएंगे, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किताबुल्लाह के मुताबिक फैसला कर दिया। कौम के लोग आगे बढ़े और आगे बढ़ते हुए माफ कर दिया है, माफ कर दिया कि हम माफ करते हैं, अनस बिन नज़र की बहन के दांत नहीं टूटेंगे, रबिया बिनते नज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा के दांत नहीं तोड़ेंगे, हम माफ करते हैं। जब ये माफी का ऐलान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुना, आपकी आंखों से आंसू जारी हो गए। आपने क्या फरमाया? इन्ना मिन इबादिल्लाहि मन लौ अक़समा अलल्लाहि लअबर्रहु। फरमाया कि
اللہ تعالیٰ کے کچھ ایسے بندوں میں سے ایسے لاڈلے بندے بھی ہوتے ہیں، ایسے بندے بھی ہیں جو اللہ تعالیٰ پہ قسم ڈالتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی قسم کو پورا کر دیتے ہیں۔ ان میں کہ ایک انس بن نضر بھی ہے رضی اللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ پہ قسم دی، اللہ مجھے قسم ہے آپ کی اور اس ذات کی جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے، امید ہے میری بہن کے دانت نہیں توڑے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ کو یہ قسم اٹھانا انس بن نضر کا اللہ تعالیٰ کو اتنا پسند آیا، اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں یہ بات ڈال دی اور انہوں نے معافی کا اعلان کر دیا۔ آپ دیکھیں کہ کتاب اللہ القصاص، کتاب اللہ میں قصاص ہے۔ آپ اندازہ لگائیں اس حدیث کے اس سے دو نکتے بڑے اہم ہیں جو واضح ہو رہے ہیں۔